वज़ीर आज़म साहब का और मेरा एक चीज़ पे हम पहले मुतफिक हुए कि जो भी वज़ीर आज़म हो वो छोटे सूबे से हो, ताकि छोटे सूबों को जो महरूमी है वो दूर हो और ऐसा नाम हो जो गैर मुतनाज़ा हो, किसी सियासी पार्टी से ना हो। तो उस पर फिर हमारा इत्तेफाक हुआ है अनवारुल हक काकड़ साहब पे, वो वज़ीर आज़म होंगे। निगरान वज़ीर आज़म के नाम का अनाउंसमेंट हो चुका है। वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर राजा रियाज की जानिब से इस नाम पर इत्तफाक कर लिया गया है। वो नाम कौन है, उनकी पॉलिटिकल हिस्ट्री क्या है, उस हवाले से आपको बताऊंगा। इसके साथ साथ उनका एक माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ताल्लुक़ रहा है, इमरान खान साहब के साथ ताल्लुक़ रहा है, वो ताल्लुक़ भी आपके सामने रखूँगा। मैं मोहम्मद जवाद अहमद हूँ, आपको मैं अपने चैनल और फेसबुक पेज पर खुशामदीद कहता हूँ। आइए बढ़ते हैं इस निगरान वज़ीर आज़म के नाम की जानिब। तो निगरान वज़ीर आज़म के नाम के हवाले से आपसे कुछ देर कबल वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और राजा रियाज साहब के दरमियान मुलाकात हुई। इससे कबल जो मुलाकात हुई थी वो किसी नतीजे पर नहीं पहुँचे थे और वो मुलाकात इख्तिताम पजीर हो गई थी। लेकिन अब जो है वो एक नतीजे पर आज की मुलाकात पहुँच चुकी है। वज़ीर आज़म और राजा रियाज की जानिब से अनवारुल हक काकड़ साहब के नाम पर इत्तफाक कर लिया गया है और राजा रियाज साहब की जानिब से ये अनाउंसमेंट कर दी गई है कि अनवारुल हक काकड़ ही अब निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे। इससे कबल चहमगोइयाँ चलती रहीं कि हफीज़ शेख साहब होंगे, जलील जिलानी साहब होंगे, सादिक संजरानी साहब होंगे, लेकिन इन तमाम नामों को साइडलाइन कर दिया गया, आउट ऑफ द लिस्ट कर दिया गया, काटा लगा दिया गया इनके नामों पर। अब वाज़िया तौर पर ये सामने आ चुका है कि अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं वो निगरान वज़ीर आज़म होंगे और उनकी मुद्दत आइन के मुताबिक 60 से 90 दिन की होती है निगरान वज़ीर आज़म की। मगर हमने देखा कि केपी और पंजाब की हुकूमतों में जो निगरान सेटअप है वो 90 रोज़ की जो डेडलाइन है, लिमिट है, उसको भी क्रॉस कर चुका है और अब काफ़ी ज़्यादा जो है वो उसको टाइम हो चुका है। और यही चीज़ जो है वो वफाक में भी हमें नज़र आने वाली है। मैं आपको बताता चलूँ कि इलेक्शन 90 रोज़ के अंदर नहीं होने वाले, 60 दिन के अंदर भी नहीं होने वाले। इलेक्शन एक्सटेंड करेंगे, इलेक्शन का टाइम पीरियड मज़ीद बढ़ा दिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से नई हल्का बंदियाँ की जानी हैं, जिसके बायस इलेक्शन मज़ीद 4 से 5 माह लेट हो सकते हैं और 6 से अगले साल अब इलेक्शन जो है वो होते नज़र आ रहे हैं। तो अगले साल तक निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ही रहेंगे। तो ये अब बात अब फाइनल हो चुकी है, अनवारुल हक काकड़ साहब का नाम सामने आ चुका है। आपको मैं बताता चलूँ कि उनकी पॉलिटिकल हिस्ट्री क्या है, उनका बैकग्राउंड क्या है। तो अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं वो बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक़ है और उनकी जो पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी है, वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के जो है वो मेंबर हैं और वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी की तरफ से जो सेनेट है उसमें सेनेटर भी हैं। 2018 में ये सेनेटर मुंतखब हुए थे। उसके बाद बलूचिस्तान अवामी पार्टी का जो है वो को लॉन्च इनकी जानिब से की गई थी और आपको मैं बताता चलूँ कि 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी इनका अहम ताल्लुक़ रहा है। वो ताल्लुक़ क्या है वो आपको मैं बताता हूँ कि 2018 के इंतखाबात में जब इमरान खान साहब इलेक्शन लड़कर हुकूमत बनाने की पोजीशन में थे, इमरान खान साहब मेजॉरिटी वोट हासिल कर चुके थे, तो उस वक्त बलूचिस्तान अवामी पार्टी की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब को सपोर्ट किया गया और अनवारुल हक काकड़ आपको याद रहना चाहिए कि वो जो है वो फाउंडर हैं बलूचिस्तान अवामी पार्टी के। उन्होंने को लॉन्च की है बलूचिस्तान अवामी पार्टी, यानी कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी के बानी रहनुमाओं में से हैं और बानी रहनुमाओं में होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उनका इल्हाक हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट किया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनाई। तो ये एक बड़ा जो है वो ताल्लुक़ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान, साबिक वज़ीर आज़म से उनका एक ताल्लुक़ था। मुतअद्दिद बार पिछले 4.5 साल में उनकी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इमरान खान साहब की हुकूमत रही तो उनकी इमरान खान साहब से मुलाकातें रहीं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के जो ऑफ़िस है उसमें उनकी मुलाकातें इमरान खान साहब से होती रहीं, क्योंकि वो बाप यानी कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी के बानी रहनुमा हैं और हुकूमत के इत्तेहादी थे, इसलिए दीगर मामलात पर उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो है वो इमरान खान साहब से मुलाकातें रहीं। बाप ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 4.5 साल तक जो है वो सपोर्ट किया बहुत सी कानून साजियों में, यहाँ तक कि जो प्रेसिडेंशियल जो इमरान खान साहब की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से प्रेसिडेंशियल आर्डर लाया जाता था
اس کو بھی سپورٹ کیا پاکستان بلوچستان عوامی پارٹی کی جانب سے. تو یہ ایک گہرا تعلق ان کا ماضی میں رہا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ. اب دیکھنا ہے کہ نگران وزیر اعظم بننے کے بعد عمران خان صاحب کے لیے جو سختیاں ہیں، عمران خان صاحب کے لیے جو قید کی سختیاں ہیں، ان میں کچھ عمران خان صاحب کو ریلیف دیں گے، یا پھر اس سابقہ حکومت کی طرح ان کو جو ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا. ابھی جو ہے وہ نام آپ کے سامنے میں نے رکھ دیا ہے. انوار الحق کاکڑ صاحب، بلوچستان عوامی پارٹی سے ان کا تعلق ہے، بلوچستان سے ان کا تعلق ہے. صادق سنجرانی کا نام زیر غور تھا اور فیوریٹ قرار دیا گیا تھا، مگر اس پر پی کاٹا لگا دیا گیا. جلیل عباس جیلانی کا نام بھی موسٹ فیوریٹ قرار دیا گیا تھا، اور یہاں تک کہ فائنل کر دیا گیا تھا. میڈیا پر خبریں چلا دی گئی تھیں کہ یہ نام فائنل ہے، اور اب سے کچھ دیر بعد اس پر نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا جائے گا، مگر اس نام پر بھی کاٹا لگا دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ حفیظ شیخ صاحب کا نام بھی کافی گردش رہا، اور بہت سے حلقوں میں اس نام کو زیادہ معتبر اور زیادہ فائنل سمجھا جاتا تھا، اور کہا جاتا تھا کہ حفیظ شیخ صاحب ہی نگران وزیر اعظم ہوں گے، مگر اس نام پر بھی کاٹا لگا دیا گیا. پھر کل تک یہ چیز فائنل ہو چکی تھی کہ صادق سنجرانی کا نام دوڑ میں تو شامل ہے ہی ہے، اب موسٹ فیوریٹ لسٹ میں بھی ٹاپ پہ آ چکا ہے. تو یہ متوقع کیا جا رہا تھا کہ آج صادق سنجرانی صاحب کا نام اناؤنس کر دیا جائے گا، مگر صبح یہ خبر آئی کہ صادق سنجرانی صاحب کے نام پر بھی کاٹا لگا دیا گیا ہے. تو اب انوار الحق کاکڑ صاحب کا نام جو ہے اس پر ٹک لگا دیا گیا ہے، اور وہ اب سے نگران وزیر اعظم ہوں گے، اور شہباز شریف اب وزیر اعظم آفس اور وزیر اعظم ہاؤس چھوڑنے والے ہیں. الوداع شہباز شریف اور خوش آمدید انوار الحق کاکڑ. تو یہ اس وقت پاکستانی میڈیا کی سکرین پر آپ دیکھ رہے ہوں گے، اور مزید آپ دیکھیں گے کہ آگے اب کیا معاملات ہوتے ہیں، کیونکہ نگران سیٹ اپ جو ہے وہ اب لمبا چلنے والا ہے. انتخابات فی الحال نہیں ہونے والے. پاکستان تحریک انصاف کا کافی حد تک معاملات جو ہیں وہ الیکشن سے اب ان کو آؤٹ کرنے کی تمام تر تیاریاں جو ہیں وہ مکمل ہو چکی ہیں. اگر عمران خان صاحب کو عدالت سے ریلیف مل جاتا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف مل جاتا ہے، ان کی سزا معطل کر دی جاتی ہے، تو پھر پاکستان تحریک انصاف بھرپور الیکشن لڑے گی، اور عمران خان صاحب کی جو کمپین وہ پچھلے 1-1.5 سال سے چلا رہے ہیں، اس کمپین کے اثرات الیکشن میں ہمیں نظر آئیں گے. مگر ابھی فی الحال کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا. عمران خان صاحب کو ابھی فی الحال کوئی ریلیف نہیں مل رہا. اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے یہ بھی نہیں ان کو ریلیف دیا جا رہا کہ ان کو اڈیالہ جیل میں شفٹ کیا جا سکے. تو اب دیکھتے ہیں کہ اب مزید کیا معاملات ہوتے ہیں، اور اس پر آگے کیا پروسیڈنگ ہوتی ہے. اسمبلیاں تحلیل ہو چکی ہیں، سندھ اسمبلی بھی کل تحلیل ہو چکی ہے، اور اب وزیر اعلیٰ نگران وزیر اعلیٰ سندھ کے حوالے سے اور بلوچستان کے نگران وزیر اعلیٰ کے حوالے سے بھی معاملات جو ہیں وہ اب سامنے آئیں گے. کے پی کے حوالے سے بھی گزشتہ روز خبر آئی تھی کہ ان کی پوری کابینہ فارغ ہو چکی ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے سخت آرڈر دیے گئے تھے کہ جو وزیر پولیٹیکل افیلیشن رکھتے ہیں ان کو فارغ کر دیا جائے، اور ان کو فارغ کر دیا گیا ہے. تو اب یہ معاملات آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہیں. انوار الحق کاکڑ، پاکستان تحریک انصاف سے ان کا پرانا تعلق. انوار الحق کاکڑ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں؟ بلوچستان عوامی پارٹی سے. بلوچستان سے ان کا تعلق ہے. دیکھتے ہیں کہ وہ نگران وزیر اعظم کے طور پر پاکستان کے لیے کچھ بہتری کے اقدامات کر پائیں گے کہ نہیں، اور آنے والے انتخابات پر کیا نگران حکومت اثر انداز تو نہیں ہوگی. تو دیکھتے ہیں کہ اب کیا معاملات ہوتے ہیں. ابھی تک یہ اپڈیٹس تھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.